बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मुफरद की तक़सीम माना के मुस्तकिल होने या ना होने के एतबार से पढ़ रहे हैं। अब अगर उस लफ्ज़ के माना मुस्तकिल हैं या नहीं हैं, उस एतबार से फिर इसकी तीन किस्में बनती हैं: इस्म, कलीमा और अदात। इस्म वो लफ्ज़ मुफरद है जो अपना माना खुद बताए और उसका सीगा यानी उसकी साख्त, जो उसका स्ट्रक्चर है, उसका फॉर्मेशन उस लफ्ज़ का, उस वो किसी ज़माने पर दलालत ना करे। जैसे कि ज़ैदुन या फिर मस्जिदुन या फिर फरसुन। तो अब इन अल्फाज के अंदर माना तो है लेकिन कोई ज़माना नहीं है, तो हम उसे इस्म कहेंगे मंतिक की टर्मिनोलॉजी में। और कलीमा ये एक ऐसा लफ्ज़ होता है जिसके अंदर माना भी होता है और ज़माना भी होता है, यानी उस लफ्ज़ का अपना मीनिंग भी होगा और उसका जो सीगे की बनावट होगी, वो बनावट हमें किसी ज़माने का पता देगी, चाहे वो माजी हो, हाल हो या मुस्तकबिल हो। जैसे कि नसरा कहते हैं उसने मदद की, तो नसरा का माना भी समझ में आ रहा है और उससे एक ज़माना भी पता चल रहा है, पास्ट टेंस। यंसुरु, अब ये सीगा बदल गया, यहाँ पे मुजारे का सीगा आ गया, तो इससे माना भी पता चल रहा है, साथ में ज़माना हाल या मुस्तकबिल का है ये भी हमें पता चल रहा है, तो उसे हम कलीमा कहेंगे। और अदात, अदात वो लफ्ज़ मुफरद है जो इस्म या कलीमे से मिलकर अपना माना बताए। जैसे कि मिन और इला। अब अगर मिन और इला को अगर हम इंडिपेंडेंटली यूज़ करेंगे तो ये कोई अपना माना जाहिर नहीं करता और इसके अंदर कोई ज़माना भी नहीं होता। लेकिन ये जब दूसरे कलिमात से मिलेगा, जैसे मिनल मस्जिदी इलल बैती, तो फिर इसका माना समझ में आ जाता है। ठीक है, तो ये दूसरी तकसीम थी मुफरद की। अब तीसरी जो तकसीम है वो अहम है। माना की वहदत व कसरत के एतबार से लफ्ज़ मुफरद की अक़साम, यानी वहदत एक होना, कसरत एक से ज़्यादा होना। तो इस एतबार से लफ्ज़ मुफरद की दो किस्में हो जाती हैं: मुत्तहिदुल माना, मुतकस्सिरुल माना। मुत्तहिदुल माना वो लफ्ज़ मुफरद जिसका एक ही माना हो। जैसे कि जैद, जैद लफ्ज़ है, उसका माना है बस वो, लेकिन एक ही है, एक से ज़्यादा नहीं है। मुतकस्सिरुल माना वो लफ्ज़ मुफरद जिसके एक से ज़्यादा माना हो। जैसे कि लफ्ज़ आइनुन। आइनुन अरबी में जब इस्तेमाल होता है तो इसके कई माना होते हैं। आइनुन आँख को भी कहते हैं, आइनुन पानी के चश्मे को भी कहते हैं, आइनुन जासूस को भी कहते हैं, आइनुन घुटने को भी कहते हैं। तो देखा, एक ही लफ्ज है लेकिन माना इसका एक से ज्यादा है, तो इसे मुतकस्सिरुल माना कहते हैं। तो जब मुतकल्लिम कलाम कर रहा होता है तो उसकी मुराद क्या है, कौन सा माना वो मुराद ले रहा है, ये मुतकल्लिम की मुराद को पहचानने की ज़रूरत होती है, वरना हम तर्जमा गलत कर बैठते हैं। मिसाल के तौर पर कि मैं कहता हूँ कि इंसान की दो आंखें होती हैं, तो अब ये आइनुन, जब इंसान की आंख मुराद लूंगा तो इससे वो आंख होगी जिससे वो देखता है। मैं कहता हूं कि अ, ये पानी का चश्मे का पानी बहुत मीठा है, तो यहाँ लफ्ज आइन अगर इस्तेमाल करता हूं तो समझ में आता है कंटेक्स्ट से कि इससे पानी का चश्मा मुराद है। या फिर बादशाह ने अपनी आंखें यानी कि आइन जो है शहर में फैला दी, तो इसका मतलब होगा कि बादशाह ने अपने जासूसों को फैला दिया। समझे? तो माना मुराद को समझने की जरूरत होती है मुतकल्लिम के। तो लफ्ज आइन एक ऐसा लफ्ज है, मुफरद है लेकिन एक से ज्यादा माना इसके हैं, तो इसीलिए इसे मुतकस्सिरुल माना कहा जाता है। अब दो किस्में जो बताई, एक मुत्तहिदुल माना उसकी भी किस्में हैं और मुतकस्सिरुल माना उसकी भी किस्में हैं। तो मुत्तहिदुल माना की तीन किस्में हैं: अलम, मुतवाती और मुशक्किक। अलम वो लफ्ज़ मुफरद है जिसका एक माना हो और वो मुतअय्यन हो और ख़ास हो।
جیسے ہم زید لفظ کہتے ہیں تو اس کا ایک ہی معنی ہے، اور وہ متعین بھی ہے، اسپیسیفک بھی ہے، خاص بھی ہے ذات زید کے لیے۔ متواتی تواتو سے بنا ہوا لفظ ہے جس کا معنی ہے پورا پورا صادق آنا یا متفق ہونا ہے۔ اصطلاح میں اس سے مراد وہ لفظ مفرد ہے جس کا معنی متعین اور خاص نہ ہو، بلکہ وہ بہت سارے افراد پر صادق آتا ہو اور برابر برابر صادق آتا ہو۔ جیسے کہ انسان، یہ لفظ انسان جب ہم بولتے ہیں تو کیا اس سے کوئی اسپیسیفک پرسن مراد ہوتا ہے یا نہیں؟ تو اسپیسیفک پرسن مراد تو نہیں ہوتا، کیونکہ آپ انسان زید کو بھی کہہ سکتے ہیں، عمر کو بھی کہہ سکتے ہیں، بکر کو بھی کہہ سکتے ہیں، اور ہر کوئی جو ہے انسان ہونے میں برابر ہے۔ تو یہ لفظ انسان کا معنی جو ہے بالکل بالکل سب پر برابر برابر صادق آ رہا ہے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ زید زیادہ انسان ہونے میں زیادہ اچھا ہے، اور انسانیت میں، اور دوسرا جو پرسن ہے عمر وغیرہ اس پر یہ تھوڑا کم انسان ہے۔ ایسا نہیں ہوتا، بلکہ انسان ہونے میں سارے برابر ہیں۔ تو ایسے لفظ کو متواطی کہا جاتا ہے۔ یہ دوسرے معنی میں اس کو ایسا سمجھ لیں کہ یہ اسم عام ہے جو ایک سے زیادہ اشخاص پر بولا جا سکتا ہے۔ جب میں زید کہتا ہوں تو صرف ایک آدمی مراد ہوگا، لیکن جب میں انسان کہوں گا تو کسی کو بھی میں انسان کہہ سکتا ہوں، زید، عمر، بکر، ٹھیک ہے۔ اور تیسری قسم دیکھیں، مشکک۔ مشکک کا لغوی معنی ہے شک میں ڈالنے والا۔ اصطلاح میں اس سے مراد وہ لفظ مفرد ہے جس کا ایک معنی ہو لیکن اسپیسیفک نہ ہو، خاص نہ ہو، بلکہ وہ بہت سارے افراد پر صادق آئے، بہت سارے افراد کے اوپر صادق آتا ہو، لیکن بعض پر زیادہ فٹ ہوتا ہے، بعض پر کم فٹ ہوتا ہے۔ اشد یعنی زیادہ، اضعف یعنی کمزور، کم۔ تو بعض پر اشد، بعض پر اضعف ہو، بعض پر پہلے ہو، بعض پر بعد میں ہو۔ جیسے کہ لفظ وجود ہے، ابیض ہے، اسود ہے، طویل وغیرہ، ٹھیک ہے۔ اب اگر ہم کہیں گے وجود، لفظ وجود یعنی کہ موجود ہونا، باپ کا بھی وجود ہے، بیٹے کا بھی وجود ہے، ٹھیک ہے۔ باپ بھی پیدا ہوا ہے، بیٹا بھی پیدا ہوا ہے، اس کا بھی اپنا وجود ہے، ایگزسٹنس ہے، اس کا بھی اپنا ایگزسٹنس ہے۔ لیکن کیا باپ اور بیٹا وجود میں دونوں برابر ہیں؟ نہیں، کیونکہ باپ کا وجود بیٹے سے پہلے ہے، بیٹے کا وجود باپ کے بعد میں ہے۔ تو ہے دونوں کا وجود، لیکن اس کے اندر کیا ہے؟ کمی زیادتی موجود ہے۔ تو ایسے کو مشکک کہیں گے۔ دونوں بھی وجود رکھتے ہیں، لیکن اس کے اندر کمی زیادتی ہے، زیادہ کم ہونے کے اعتبار سے یا پہلے اور بعد میں ہونے کے اعتبار سے۔ تو یہاں پر وجود باپ کا پہلے ہے، بیٹے کا بعد میں ہے۔ اب یزو، جب ہم کہتے ہیں کہ سفید ہونا، تو کیا سفیدی میں سارے انسان برابر ہیں؟ بھائی دو لوگ گورے ہیں، دونوں سفید رنگ کے ہیں، تو کیا دونوں کی سفیدی ضروری ہے کہ برابر ہو؟ ایک زیادہ گورا ہو سکتا ہے، ایک کم گورا ہو سکتا ہے، یا پھر بعض چیزیں زیادہ سفید ہوں گی، بعض چیزیں کم سفید ہوں گی، ٹھیک ہے۔ اب کاغذ بھی سفید ہوتا ہے، دودھ بھی سفید ہوتا ہے، لیکن ان دونوں کی سفیدی ایگزیکٹلی برابر برابر ہو، ضروری نہیں۔ پھول بھی سفید ہوتا ہے، انڈا بھی سفید ہوتا ہے، لیکن ان کے دونوں کی سفیدی کے اندر فرق ہوتا ہے۔ ہاتھی کا دانت بھی سفید ہے، برف بھی سفید ہے، لیکن ان کی سفیدی میں فرق ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے کسی میں کمی اور کسی میں زیادتی۔ اسود جب ہم کہتے ہیں کالا، کالے پن میں بھی فرق ہوتا ہے، کوئی زیادہ کالا ہوتا ہے، کوئی کم کالا ہوتا ہے۔ طویل، کوئی زیادہ لمبا ہوتا ہے، کوئی کم لمبا ہوتا ہے۔ تو بہرکیف یہ ایسے مشکک جو ہیں، ایسے الفاظ ہیں کہ ان کا اپنا معنی ہے، لیکن کسی خاص اسپیسیفک پرسن کے لیے نہیں بولا جاتا، ایک سے زیادہ افراد پر بولا جا سکتا ہے، اور بعض پر زیادہ صادق آتا ہے، بعض پر کم صادق آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسے مشکک کہیں گے۔